बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जब आपके अपने किसी वजह से आपके ख़िलाफ़ हो जाएं, वजह कुछ भी हो, ज़ाती हो या कोई और मसला हो, जब अपने ख़िलाफ़ हो जाएं तो फिर वो बहुत ही ख़तरनाक होते हैं और दोबारा फिर कम ही आपके साथ आते हैं या आपकी बात के साथ कहाँ खड़े होते हैं। लेकिन हुआ ये है कि जनाब अडयाला जेल के कैदी के हवाले से बड़ी ख़बर है। कप्तान साहब के शदीद मुखालिफ और उन पर बहुत शदीद तनकीद करने वाले हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, जो कि इमरान खान के कज़न भी हैं, बहनोई भी हैं, वो कहते रहे कि मैं इसकी सियासत से इख्तलाफ करता हूँ, ये ठीक नहीं है, बहुत सी बातें करते रहे, मगर इनकी बहादुरी की भी दाद देते हैं और भी तारीफ़ करते हैं। अब उन्होंने तो मियाँ नवाज़ शरीफ और नून लीग को उड़ा कर रख दिया है और कहा है कि ये तो दफन हो गई इनकी सियासत, ये जिंदा लाशें हैं सियासी, कुछ नहीं बचा, 3-4 साल तक इनका वजूद बस बाकी रहेगा और फिर ख़त्म। जो कुछ इन्होंने कर दिया है और 27वीं तरमीम पर शदीद तनकीद की है और कहा है कि मेरे ज़्यादातर करीब लोग इनके हामी हैं और चाहे वो दानिश्वर हों, सहाफ़ी हों, जो भी, वो ज़्यादातर इनकी हिमायत करते थे, वो डिप्रेशन में चले गए हैं कि ये शरीफ ख़ानदान ने क्या कर दिया। जो लोग अब शरीफ ख़ानदान के क्लोज़ हैं, करीबी हैं, खैर खां हैं, सोचिए अब जब वो ये बातें कर रहे हैं तो क्या हालात बन गए हैं। तो यही तो जनाब कप्तान साहब की ख्वाहिश थी कि लोगों की आंखें खुल जाएं, उनको पता लग जाए और उनके डटे रहना, कैद में होकर डटे रहना काम दिखा रहा है। सब कुछ उनके खौफ में किया जा रहा है। हर आइनी तरमीम के पीछे खौफ है कि वो बाहर आएगा तो हमारा क्या बनेगा, जरदारी साहब इस्तिस्ना ले लें, जज अपने हम भर्ती कर लें, पूरा जुडिशल निज़ाम हम ज़िबा होता है हो जाए, हमारे कंट्रोल में हो, हमारे बंदे लगे हों, ताकि कल को हमारे खिलाफ कोई केस ही ना हो सके। जजेस हों वो हमारे ग़ुलाम हों, हमारे लगाए हुए हों, सब चीज़ें हम कंट्रोल कर रहे हों। तो सबकी आंखें खुल गई हैं और अब तो तज्ज़िये भी बदल डाले हैं। तो ये बहुत बड़ी सक्सेस है खान साहब की। होगा यही मुस्लिम नून किस्सा पारी ना बनेगी और यही वो चीज़ है कि जो खिदमत खल की है उसका इनको वहाँ पे अजर मिलेगा। किस्सा पारी ख़त्म, नून लीग ख़त्म। कि ये जो लोग हैं इतनी बड़ी ताकतवर है, नवाज शरीफ साहब की सियासत थी, यकीन आने के पाकिस्तान के अंदर एक असासा था, एक वाहिद बंदा था जिसको मैं कहता हूँ कि सारी कमजोरी के बावजूद सबसे बेहतर पाकिस्तान के मुखातिब सोचने वाला था। उसकी सियासत का बेड़ा गर्क करने वाले उसके अपने साथी थे। ऐसा चेहरा फरोख्त इतना सस्ता दाम किया कि अपने 4 टके की नौकरियों के पीछे इन्होंने उसकी सियासत को तबाह बर्बाद कर दिया। ये खुद नवाज शरीफ का कह रहे हैं जी, इतना जबरदस्त आदमी फलां था, बर्बाद तबाह, कुछ नहीं बचा। चाहे अपने इलेक्शन लड़ें, उसके बाद देखें अपना, इनको सबको पता है कि आखिरी दौर है, इसको अच्छे तरीके से भलेमाने प्रोलॉन्ग करें। 3 साल 4 साल बाद अल्लाह ना करे, लेकिन होगा यही मुस्लिम नून किस्सा पारी ना बनेगी और यही वो चीज़ है कि जो खिदमत खल की है उसका इनको वहाँ पे अजर मिलेगा। मुझे कुछ भी नहीं कहना। मेरे जितने जानने वाले लोग हैं, अक्सर इनके साथियां महती हैं, पाकिस्तान के जगह दानिश्वर है, यकीन जाने के सारे जो है डिप्रेशन की हालत में है कि उनके साथ दिन दहाड़े ऐसी वारदात। सब जितने भी साथी दानिश्वर हैं डिप्रेशन में हैं कि इन्होंने कर क्या दिया है। अब इनको क्या हम डिफेंड करेंगे? जिसके साथ हम थे, जिनसे हमारे मामला चलते थे, वो तो अब ख़त्म होने जा रहे हैं। ये इनका आखिरी इलेक्शन था, बस अब कुछ नहीं है। जितना वक्त इन्होंने गुजारना है गुजार ले। इनको भी पता लग गया है कि अब इनकी कहानी ख़त्म है। अंदाज़ा लगाइए। अब ये बात हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब ने की है तो सोच लीजिए क्या होगा। इसके अलावा मज़ामत हो रही है। ऐसा नहीं है कि बस खौफ के बाद भी कि जी मार दिया जाएगा, ये कर दिया जाएगा, सब हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं और आइन और कानून के दायरे में रहते हुए पुरअमन तरीके से यही कुछ हो सकता है। एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अदालती हुक्म के बावजूद इमरान खान से मुलाकात न करवाने पर दायर तौहीन अदालत की दरखास्त पर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए हैं। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी करना पड़ रहा है और ये वो जजेस नहीं हैं जिनको भी तबादला करना है, जिनसे भी रिटायरमेंट लेनी है ज़बरदस्ती। दूसरे जजेस, उनको भी कहना पड़ रहा है कि अब हम फैसले दे चुके हैं, कानून एक चीज़ वाज़ेह है कि फैमिली को मिलने की इजाज़त है, सारे कैदियों को मिलने की इजाज़त दी जाती है। अब हम क्या करें, क्या करें? नया कानून कोई बना दें, या तो आपने जिस तरह 27वीं तरमीम किया है एक नया कानून बना दें, लिखा हुआ है, हम कैसे उसके खिलाफ चले जाएं? तो अब मसला यह है कि सिर्फ एक शख्स के लिए वो कानून कैसे बदलें? बनाए जा रहे हैं, लेकिन ये नहीं हो सकता कि सब कैदियों पर पाबंदी हो जाएगी या अदालत के रहमो करम पर है जो मर्ज़ी करें या हमारी मर्ज़ी होगी, ये भी वो नहीं कर पा रहे। तो अब इसलिए अदालत को भी कहना पड़ रहा है कि हमने हुक्म दिया हुआ है, अब क्या करें? अच्छा, हुक्मदुली हो रही है तो हमने अदालत हो रही है, लेकिन वो भी क्या कह रहे हैं, यही कर सकते हैं, अच्छा नोटिस ही कर देते हैं, भाई कर दो, मुलाकात करवा दो, कहते जी करवा देते हैं। ये हाल हो रहा है जी। खौफ इतना है कि अब कराची समेत पूरे सिंध में दफ़ा 144 में 1 माह की तौसीह कर दी गई है। ये पूरा मुल्क अब दफ़ा 144 पे चल रहा है कि 5 या इससे ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, कोई एहतजाज नहीं कर सकते, कोई रैली नहीं निकल सकती, कोई इकट्ठ नहीं हो सकता, कोई बैठक नहीं हो सकती। बलूचिस्तान में हाल है, पंजाब में हाल है, सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा बचा हुआ है, वहाँ तो एक दफ़ा 144 को ही मफलूज करने की बात हो रही है, अंग्रेज़ों के दौर के कवानीन को ही ख़त्म करने की बात हो रही है। बाकी सब सूबों में जनाब यहाँ पर 144 का राज है। ये 3.5 साल में जितनी दफ़ा 144 लगाई है इस हुकूमत ने, शायद अंग्रेज़ों ने अपने 100 साल से ज़्यादा दौर में भी इतना
دفعہ 144 کا استعمال نہیں کیا ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ میں 27ویں ترمیم کے خلاف درخواست چلی گئی ہے اور اس کو چیلنج کر دیا گیا ہے، اور یہاں بھی بات کی جا رہی ہے کہ نئی آئین ترمیم آئین کے بنیادی ساخت اور اس سے تصادم ہے، یعنی بنیادی ساخت سے ہی تصادم ہے۔ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ درخواست میں وزیر اعظم، اسپیکر قومی اسمبلی اور وزارت قانون سمیت دیگر کو فریق بھی بنایا گیا ہے۔ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ حالیہ حکومت نے 27ویں آئینی ترمیم کی سینٹ منظوری دے چکا، ترمیم کر کے سپریم کورٹ کے متعدد اختیارات ایک نئی وفاقی آئینی عدالت کے سپرد کیے جا رہے ہیں۔ چیف جسٹس آف ڈیفنس اسٹاف کو تحت استثناء دینے کی شق بھی شامل کی گئی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ صرف یہی نہیں، ایک اور درخواست بھی ہے جو کہ سابق چیف جسٹس جواد احمد خواجہ نے 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف دائر کی ہے اور اس کو چیلنج کر دیا ہے۔ سابق چیف جسٹس ہیں، وہ بھی 27ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کا آئینی دائرہ اختیار کسی اور عدالت یا فورم کو منتقل نہیں کیا جا سکتا۔ عدالت آئین میں ایسی کسی ترمیم کو کالعدم قرار دے جو سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار کم کرے۔ درخواست کے فیصلے تک 27ویں آئینی ترمیم کے متنازع حصوں پر عمل درآمد روکا جائے۔ تو درخواستیں آ رہی ہیں۔ یہ جی ایک افسوسناک خبر ہے۔ ترکیہ کا جہاز C-130 فوجی کارگو طیارہ ہے، اس کو حادثہ پیش آیا ہے۔ یہ وہی C-130 ہے جس کی بڑی بھارت میں چرچا ہوئی تھی، بڑی خبریں چلائی گئی تھیں کہ جی وہ ترکی کا C-130 پاکستان آ گیا ہے، پتہ نہیں کیا لے آیا ہے، کیا ہو گیا ہے، اب ترکی کے ڈرونز آ گئے ہیں، ہم کیسے مقابلہ کریں گے۔ تو یہی وہ C-130 ہے جس کا خوف تھا بھارت کو، اور ترک وزیر دفاع کے مطابق ترکی کا ایک C-130 فوجی کارگو طیارہ جارجیا میں حادثے کا شکار ہو گیا ہے۔ جیو نیوز نے بھی یہ رپورٹ کیا ہے، اور ترکیہ کی دفاع نے بتایا کہ طیارہ آذربائیجان سے اڑان بھرنے کے بعد ترکی واپس جا رہا تھا جب وہ جارجیا کی حدود میں گر کر تباہ ہوا۔ جارجیا کے حکام سے تعاون سرچ اینڈ ریسکیو کارروائیاں جاری ہیں۔ البتہ حادثے کی وجوہات یا جانی نقصان کے بارے میں ابھی تک کچھ شیئر نہیں کیا گیا۔ تصادم ہی تصادم ہے۔ قومی اسمبلی سے خبر ہے، حکومت اپوزیشن میں تناؤ بڑھ گیا ہے۔ اسپیکر کو زبردستی کرسی سے اتارنے پر غور کیا جا رہا ہے کہ یہ محمود خان اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر نہیں بنا رہے، نہیں نامزد کر رہے، تو ان کو زبردستی کرسی سے اتار دیں۔ اس طرح کا ایک احتجاج چلا جائے جو پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا، اور ریاض صادق کہتے ہیں کہ آپ یہ جرت کر سکتے ہیں، کیا محمود اچکزئی ہونے دیں گے؟ یہ تو جناب بڑی تباہی ہو رہی ہے، بربادی ہو رہی ہے، بڑا خراب کریں۔ تو آپ نے کیا کیا ہے؟ تباہی اور بربادی تو آپ نے زیادہ کی ہے۔ آخر میں جناب یہ میں آپ سے عرض کر دوں کہ جو کچھ اسلام آباد میں ہوا ہے اور جس طرح کا سانحہ APS کرنے کی کوشش ہوئی وانا میں، کیڈٹ کالج میں، اس کا بدلہ لینے کا وقت آ چکا ہے، اور آئیڈینٹیفائی کر لیا گیا ہے جگہوں کو، ٹارگٹس کو۔ یہ میں آپ کو پکی خبر دے رہا ہوں، اور آنے والے چند گھنٹوں میں، 24 سے 48 گھنٹے کہہ لیں یا اس سے بھی کم میں، جواب دے دیا جائے گا۔ ثبوت سارے موجود ہیں، ساری دنیا کو دکھائے جائیں گے کہ کس طرح یہ اٹیک کرنے والے اور وانا میں نوجوان بچوں پر ان کی جانیں لینے کی کوشش کرنے والے، پاکستان کا امن تباہ کرنے کی کوشش کرنے والے، ان کے رابطے کس طرح سے افغانستان میں تھے، اپنے ہینڈل سے کیا باتیں کرتے رہے۔ ویڈیو ساری ایویڈنس موجود ہے، اور اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ افغانستان سے ہی ان کو آپریٹ کیا جا رہا تھا، یہ وہیں سے آئے تھے۔ اسی طرح اسلام آباد میں جو بومبنگ ہوئی خودکش، اس پر بھی ڈیٹیلز اکٹھی کی جا رہی ہیں اور ثبوت کے ساتھ پوری دنیا کو دکھائی جائیں گی، اور ساتھ پھر یہ کہا جائے گا دیکھیں اب آپ ہمیں روک نہیں سکتے، ہم نے اپنا دفاع کرنا ہے، اور پھر ہم نے اب یہ جوابی حملہ کرنا ہی کرنا ہے۔ تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ کام ہونے جا رہا ہے، اور بہت ٹھیک ٹھاک سبق سکھایا جائے گا، اور اب آئندہ بھی یہ بتا دیا جائے گا کہ جو ہی حملہ ہوا تو ہم اب سوچیں گے نہیں، اس حملے کا فوری جواب دیا جائے گا، اور ہمیں پتہ ہے کہ کہاں کہاں کون بیٹھا ہے، اور ہم نے آپ سے ڈیٹیلز بھی شیئر کر دی ہیں۔ تو اگر آپ کارروائی نہیں کرتے تو پھر ہم نے کر دینی ہے۔ اللہ حافظ۔